अपना सब कुछ समझता रहा, वो इस दुनिया को छोड़कर अपनी हकीकी दुनिया में चला जाता है। अगर तो वो मरने वाला शख्स नेक होता है तो उसकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना दिया जाता है, और अगर मरने वाला शख्स बदनेक हो और अल्लाह तबारक व तआला का नाफरमान हो तो उसकी कब्र को जहन्नम का गड्ढा बना दिया जाता है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो को रिएक्शन देने आ रहे हैं दोस्तों, बड़ी इबरतनाक वीडियो हुई है। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और इससे इबरत लीजिएगा और तौबा करिएगा, क्योंकि दोस्तों ये जो दुनिया है, ये खूबसूरत सी दुनिया है, ये एक वक्ती दुनिया है। ये दुनिया समझ लीजिए एक धोखा है एक तरीके से। हर इंसान को मौत का मज़ा चखना है, चाहे वो कोई भी हो, चाहे जितना अमीर हो, चाहे इतना गरीब हो, चाहे इतना कुछ भी हो, सबको मौत आनी है और सबको वापस लौट के जाना है इस दुनिया से। तो इस दुनिया में जो हम लोग आए हैं, क्यों आए हैं दोस्तों? अल्लाह की इबादत करने के लिए। जिसने इस दुनिया में अच्छे काम किए, अल्लाह को राज़ी किया, उसके लिए समझ लीजिए दुनिया आखिरत दोनों में कामयाबी है। और जिसने अल्लाह को राज़ी नहीं किया, गलत सलत काम किए, वो समझ लीजिए दुनिया उसके लिए मतलब आज़ादी का दिन है, और जब मरेगा तो सीधा जहन्नम में जाने की उसकी उम्मीद होगी। तो इस दुनिया में ये रंग बिरंगी दुनिया है, इसको देख के मत चलें। ये एक दिन फ़ना होनी है और जो भी इसमें है सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, कुछ नहीं रहेगा इस दुनिया में, बाकी रहेगी सिर्फ अल्लाह की ज़ात। तो इस दुनिया में नेक काम करें, अच्छे अमल करें, अल्लाह को राज़ी करें, वो सारे काम करें, इससे अल्लाह राज़ी होगा। तो जब इस दुनिया से आप जाएं तो कम से कम अल्लाह की बारगाह में पहुँचें। हमारे अमल जब इस लायक नहीं है, जब अल्लाह की बारगाह में पहुँचेंगे तो अल्लाह की बारगाह में कैसे अमल होंगे हमारे? हम तो बहुत गुनहगार, बदकार, सियाकार हैं। तो कोशिश करें अपने अमाल सुधारने के लिए। और आज की वीडियो हमारी इसी टॉपिक पे है दोस्तों। जो रंग बिरंगी दुनिया में जो आदमी खोया हुआ है, ये एक दिन फ़ना होनी है, ख़त्म होनी है। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा और इससे अमल करने की कोशिश करिएगा, क्योंकि बड़ी इबरत वाली वीडियो है दोस्तों ये। तो चलिए बिना देरी के हम लोग पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर इंशाअल्लाह बात करते हैं। कि जिस दुनिया के अंदर हम जी रहे हैं ये एक धोखा है, और ये खूबसूरत और दिलकश नजर आने वाली दुनिया हमारी आंखों पर डाला हुआ एक पर्दा है। इस पर्दे के पीछे का मंजर बहुत ही खौफनाक और हैबतनाक है। जब इंसान मर जाता है तो उस वक्त इंसान की आंखों से ये पर्दा हट जाता है। तब मरने वाला इंसान एक नई दुनिया को देखता है जो उसकी हकीकी और असल दुनिया होती है। इस बात के अंदर कोई शक नहीं कि हर इंसान को इस खूबसूरत नजर आने वाली दुनिया को छोड़कर अपनी हकीकी दुनिया की तरफ जरूर जाना है। उस दुनिया में दाखिल होने के बाद कभी भी इंसान इस दुनिया में लौट कर नहीं आएगा। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जब इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाता है तो मरने से 40 दिन पहले इंसान के साथ क्या होता है? मरने से 40 दिन पहले फरिश्ते उस मरने वाले इंसान के बारे में क्या कहते हैं, और आसमान पर इंसान की मौत का फैसला किस तरह किया जाता है, और रूह निकालने वाले फरिश्ते इंसान के पास आकर क्या कहते हैं? प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में इंसान की तख्लीक का मकसद बयान फरमा दिया कि हमने इंसान को सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया, और साथ ही अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की मौत की घंटी भी बजा दी कि हर इंसान को मरने के बाद हमारी तरफ लौटना है और अपने अमाल का बदला लेना है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के नीचे एक दरख्त है जिसका नाम शजरतुल मुंतहा या सिदरतुल मुंतहा है। ये दरख्त कितना बड़ा है इसका अंदाजा इस बात से बाखूबी लगाया जा सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात के अंदर इंसानों और इंसानों के अलावा जितनी भी मखलूकात को पैदा किया है, उनकी तादाद के बराबर और उनकी गिनती के बराबर इस दरख्त के पत्ते हैं, और हर एक पत्ते पर हर एक इंसान और जानदार का नाम तहरीर है। प्यारे दोस्तों, रिवायात में आता है कि जब इंसान की मौत का वक्त करीब आता है और उसकी उम्र खत्म हो जाती है और इंसान की मौत वाक़ई होने में 40 दिन बाकी रह जाते हैं, तो उस वक्त हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम के सामने उस दरख्त का एक पत्ता गिर जाता है। उस पत्ते पर उस बंदे का नाम तहरीर होता है जिसकी मौत वाक़ई होने वाली होती है। इस तरह जब शजरतुल मुंतहा से जिस इंसान के नाम का पत्ता गिर जाता है, उस वक्त आसमान के तमाम फरिश्ते उस शख्स को मुर्दा कहना शुरू हो जाते हैं, और वो मरने से 40 दिन पहले फरिश्तों की लिस्ट में मुर्दा लिख दिया जाता है। प्यारे दोस्तों, इस तरह वो इंसान जिसके नाम का पत्ता गिर चुका होता है वो दुनिया में 40 दिन तक जिंदा रहता है, और जब उसकी जिंदगी के 40 दिन पूरे हो जाते हैं तो मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उसके पास आते हैं और उस शख्स के सामने आकर बैठ जाते हैं। उस वक्त बंदा अपनी बीमारी की तकलीफ में होता है। जब वो मलकुल मौत अलैहिस्सलाम को देखता है तो उनको देखकर घबरा जाता है और उनसे पूछने लगता है कि तुम कौन हो? तो हजरत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैं मलकुल मौत हूँ और मैं तुम्हारी रूह कब्ज करने के लिए आया हूँ। प्यारे दोस्तों, मलकुल मौत अलैहिस्सलाम की ये बात सुनकर वो मरने वाला शख्स अपने मुंह को फेर लेता है और उस वक्त उसकी आंखें पथरा जाती हैं। उस वक्त मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उस मरने वाले शख्स से फरमाते हैं
کہ کیا تو مجھ کو نہیں جانتا؟ میں وہ ہوں جس نے تیری اولاد کی اور تیرے ماں باپ کی روح کو قبض کیا، اور آج وہ وقت بھی آ گیا ہے جب میں تیری روح کو قبض کروں گا اور تو دیکھ لے گا اپنی اولاد اور اپنے عزیز و اقارب کو جو تجھ سے پہلے موت کا ذائقہ چکھ چکے۔ میں وہ موت ہوں جو تجھ سے پہلے اگلے لوگوں کو فنا کر چکا ہوں، جبکہ وہ لوگ تجھ سے زیادہ مالدار اور قوت اور طاقت کے مالک تھے۔ اس کے بعد ملک الموت علیہ السلام اس مرنے والے شخص سے پوچھتے ہیں کہ تم نے دنیا کو کیسا پایا؟ تو مرنے والا شخص کہے گا کہ میں نے دنیا کو بے وفا اور مکار پایا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے دنیا اس شخص کے پاس آئے گی اور اس مرنے والے شخص سے کہے گی کہ اے نافرمان، تو نے اپنے رب کی کس قدر نافرمانی کی اور کس قدر تو نے گناہ کیے۔ تجھے بہت سارے لوگوں نے سمجھایا اور نصیحت کی باتیں سنائی، لیکن تو نے کسی کی بات نہ مانی۔ تو یہ سمجھتا رہا کہ میں اس دنیا میں ہمیشہ ہمیشہ رہوں گا اور مجھے موت نہیں آنی۔ اس کے بعد وہ دنیا جس سے انسان ساری زندگی محبت کرتا رہا اور اپنی آخرت کو چھوڑ کر گناہوں کے اندر مبتلا رہا، اس وقت وہی دنیا اس مرنے والے شخص سے کہے گی کہ میں تجھ سے اور تیرے اعمال سے بیزار ہوں۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس مرنے والے شخص کا مال اس کے سامنے آئے گا اور اس سے کہے گا کہ اے نافرمان، تو نے ناحق اور ناجائز طریقے سے مجھے حاصل کیا اور تو مجھ کو گناہوں کے اندر خرچ کرتا رہا۔ اگر تو اپنا مال غریبوں اور مسکینوں پر خرچ کرتا تو آج میں تیرے کام آتا۔ پیارے دوستو، اس کے بعد مرنے والے انسان کی زبان بند ہو جاتی ہے، اور جب مرنے والے انسان کی زبان بند ہو جاتی ہے تو اس کے بعد 4 فرشتے اس کے پاس آتے ہیں اور سلام کرتے ہیں۔ جب پہلا فرشتہ آتا ہے تو مرنے والے شخص کو سلام کرتا ہے اور سلام کرنے کے بعد اس بندے سے کہتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، میں تیری روزی پر موکل فرشتہ ہوں۔ میں نے پوری روئے زمین میں مشرق سے لے کر مغرب تک تیرے رزق کو تلاش کیا، مگر تیری روزی کا ایک بھی لقمہ میں نے کہیں نہیں پایا۔ اس کے بعد دوسرا فرشتہ آتا ہے اور سلام کرنے کے بعد اس مرنے والے شخص سے کہتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، میں تیرے پانی پر موکل فرشتہ ہوں۔ میں نے پوری روئے زمین میں مشرق سے لے کر مغرب تک تیرے پینے کے پانی کو تلاش کیا، لیکن تیرے پینے کے لیے مجھے ایک بھی قطرہ نہ ملا۔ پھر اس کے بعد تیسرا فرشتہ آتا ہے اور سلام کرنے کے بعد کہتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، میں تیری سانس پر موکل فرشتہ ہوں۔ میں نے پوری روئے زمین میں مشرق سے لے کر مغرب تک تیری سانس کو تلاش کیا، مگر تیرے لیے ایک بھی سانس نہ پایا۔ اس کے بعد چوتھا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے پاس آتا ہے اور سلام کے بعد کہتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، میں تیری عمر پر موکل فرشتہ ہوں۔ میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک تمام روئے زمین کے اندر تیری عمر کو ڈھونڈا، مگر تیری عمر کا ایک بھی حصہ نہ پایا۔ اس کے بعد نامہ اعمال لکھنے والے 2 فرشتے اس مرنے والے شخص کے پاس آتے ہیں اور اس کو اس کا نامہ اعمال دکھاتے ہیں۔ جب مرنے والا شخص اپنے نامہ اعمال کو دیکھتا ہے تو اس وقت میت کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں اور وہ مرنے والا شخص اپنی دائیں بائیں دیکھنا شروع ہو جاتا ہے اور اپنا نامہ اعمال پڑھنے سے ڈرتا ہے۔ اس کے بعد ملک الموت علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس شخص کی روح کو قبض کر لیتے ہیں، اور اس طرح وہ مرنے والا شخص جو اس دنیا کو اپنا سب کچھ سمجھتا رہا، وہ اس دنیا کو چھوڑ کر اپنی حقیقی دنیا میں چلا جاتا ہے۔ اگر تو وہ مرنے والا شخص نیک ہوتا ہے تو اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا جاتا ہے، اور اگر مرنے والا شخص بد نیک ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا نافرمان ہو تو اس کی قبر کو جہنم کا گڑھا بنا دیا جاتا ہے۔ تو دوستوں، یہ تمہارا ایکشن جو آپ نے دیکھا، کتنا دردناک عذاب اس کے لیے ہے جو سمجھ لیجیے اس کے اعمال اچھے نہیں ہوئے۔ اور جیسے کہ ہم نے سنا بھی ہے اور یہ بات حقیقت بھی ہے، مومن کے لیے یہ دنیا قید خانہ ہے۔ جو مومن ہیں، ایمان والے ہیں، سچے پکے اچھے نمازی پرہیزگار اللہ کو جاننے والے ماننے والے، اس کے لیے یہ دنیا قید خانہ ہے۔ اور جو منافق ہیں، جن کے پاس ایمان نہیں، اللہ کو مانتے نہیں یا اللہ کی بتائے ہوئے راستے میں نہیں چلتے، ان کے لیے دنیا ہی جنت ہے، سب کچھ ہے اور وہ جیل خانہ ہے۔ تو یہ سمجھ لیجیے اپنے اعمال کو سدھاریے۔ موت کس وقت آ جائے ہم میں سے کسی کو نہیں پتہ، کہ دنیا کے رنگ برنگی دنیا میں پڑے رہیں گے۔ سمجھ لیجیے دنیا آخرت کی فکر کریے، اپنی آخرت کی فکر کریے، جو اصل زندگی ہمیں وہاں بتانی ہے، کیونکہ جیسے اعمال ہوں گے ویسے اس کے ساتھ حساب کتاب ہوگا۔ تو اپنے اعمال سدھاریے، خود بھی اعمال سدھاریے اور دوسروں کو بھی نیکی کی دعوت دیجیے۔ خود بھی نماز پڑھیے، دوسروں کو بھی نماز پڑھنے کی دعوت دیجیے۔ ہر اچھے کام کریں، اس سے اللہ راضی ہوگا۔ تو دنیا بھی آپ کی سنورے گی انشاءاللہ، اور آخرت بھی آپ کی سنورے گی۔ تو آخرت کی فکر کریں، سب سے اہم معاملہ وہی ہے دوستو۔ دنیا چند دنوں کی دنیا ہے اور دنیا کو ختم ہونا ہے۔ تو اپنی ویڈیو کو یہ ختم کرتے ہیں دوستو۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا، اور ویڈیو اچھی لگا ہے تو لائک کر دیا کریے، اور عمل کرنے کی پوری کوشش کیا کریے اور عبرت لیا کریے۔ تو ملیں گے انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔